वालेकुम, ये हमारी वीडियो नंबर 55 है। इसमें हम कुछ कुरान के अल्फाज सीखना चाहते हैं। मैं बाद में बताऊंगा किस आयत में ये अल्फाज। ये जुमला अगर आपसे कोई कहे कि आप कहें इसको, मैं सियाही सियाही मतलब इंक और पेजेस को ख़त्म कर देता हूँ, सफ़हात को, अपनी उलूमी थीसिस में, मतलब थीसिस लिख रहा है बंदा, तो वो इंक और पेजेस इतने इस्तेमाल कर रहा है कि उसके इंक और पेजेस ख़त्म हो जाते हैं। तो अरबी में इसको कहेंगे हम अना अनफदु। अनफदु मतलब एग्जॉस्ट कर देता हूँ मैं। अलमिदादा, इंक को मिदाद बोलते हैं। देखिए, लोग अक्सर मदद और मिदाद पढ़ते हैं ना सरसरी, तो उनका ब्रेन प्रोसेस नहीं कर पाता और वो समझते हैं मदद की बात चल रही है। मिदाद जो इंक है उसको बोलते हैं, ये पिंक लेटर वर्ड। वसफ़हात पेजेस। फी अतरूहती, अतरूहती मतलब थीसिस। लिल बहस अस्समावी, सेलेस्टियल मैटर्स पे जो मैं थीसिस लिख रहा हूँ। बहस जो है ना, वो बोलते हैं इल्मी जो रिसर्च पेपर होता है उसको बहस बोलते हैं। जैसे असमाविया, सेलेस्टियल मैटर्स में जो मैं थीसिस लिख रहा हूँ। अतरूहती, माय थीसिस। अतरूह मतलब थीसिस, अतरूहती मतलब माय थीसिस। अना अनफदु अलमिदादा, मैं एग्जॉस्ट कर देता हूँ इंक को, वसफ़हात को और पेजेस को। फी अतरूहती, इन राइटिंग द थीसिस इन रिसर्च ऑफ सेलेस्टियल मैटर्स। ठीक है। अब ये 14 जो हमारे ज़मीर हैं वो किस तरह होंगे? अना और नहनु वाला जुमला होगा अना अनफदु। तो ये अनफद जो है इसको मैं लाल कर देता हूँ, इसको डबल टिक मारता हूँ यहाँ पे, मिदाद सफ़हात है ना। और नहनु ननफदु अलमिदाद व सफ़हात। ठीक है। फिर अंता, तू, तू खत्म कर देता है सियाही और पेजेस को, तो अंता तनफदु अलमिदाद व सफ़हात। तो जो वर्ब चेंज हो रहा है ना, वो सिर्फ ये वाला चेंज हो रहा है, तो मुझे सबको लाल नहीं करना चाहिए। अंती तनफदीना, तनफदीना, तू खत्म कर देती है, एग्जॉस्ट कर देती है। अलमिदाद व सफ़हात, इंक एंड पेजेस। ठीक है। अगला है अंतुमा, दो आदमी, तनफदानी, एग्जॉस्ट कर देते हो तुम लोग। और ये दो औरतें, अंतुमा तनफदानी, सेम है, कोई जुमले में फर्क नहीं है। ठीक है। आगे अंतुम, सामने जो बहुत सारे आदमी खड़े हुए, अंतुम तनफदूना, तनफदूना, तुम खत्म कर देते हो इंक। बहुत सारी औरतें तो अंतुन्ना तनफुदना, अंतुन्ना तनफुदना, इधर लिखा हुआ है देखिए, अंतुन्ना तनफुदना, ये है ना, और ये तनफुदूना। फिर एक आदमी यनफदु, यनफदु, दो आदमी, एक औरत हो, तनफदु, तनफदु, एक औरत, है ना। मतलब सारा जुमला सेम है। हिया बोलने की जरूरत नहीं है, ये न्यू कमर जो हमारे हैं उनको गाइड करने के लिए लिखा जाता है। हुआ बोलने की जरूरत नहीं है। यनफदु अलमिदाद वस्सफ़हाती फी अतरूहती लिलबहथी अस्समाविया, है ना, कि मैं, वो, ही एग्जॉस्ट खत्म कर देता है सारी सियाही और पेजेस अपने थीसिस के लिखने में अबाउट सेलेस्टियल मैटर्स। ठीक है। ये हिया हो गया। हुमा, वो दो आदमी जो एब्सेंट, सामने नहीं है। यनफदानी, यनफदानी, हुमा यनफदानी, यनफदानी। बाकी जुमला से में देखिए, मेल फीमेल है। फिर है हुम यनफदूना और हुन्ना यनफदना, हुम यनफदूना, हुन्ना यनफदना। ये हो गए मेरे 14 जुमले। अब देखिए, ये अरबी में टोटल 28 जुमलों की जंग है। जो बंदा इन 28 जुमलों को बनाना सीख गया, अरबी लैंग्वेज खत्म हो गई, मतलब उसके लिए इतनी इनफ हो गई कि वो अपनी जिंदगी जी सकता है। 14 तो जुमले ये आपने देख लिया ना, कि 14 जो प्रोनाउंस है अरबी के, वो क्या है प्रोनाउंस? अना, नहनु, मैं, हम, मैं और हम, नहनु मतलब हम, अंता अंती, तू आदमी तू औरत, अंता, है ना। इंग्लिश में यू, उर्दू में भी तुम एक ही है, मगर अरबी में अंता अंती। फिर अंतुमा, दो आदमी, ठीक है। फिर अंतुम, सामने बहुत सारे आदमी खड़े हुए। अंतुन्ना, बहुत सारी औरतें खड़ी हुई। कितना देखिए, कितना क्लियर कट जबान है। अगर इंग्लिश होगा तो यू आर ईटिंग फूड, अब उससे पता नहीं चलता
وہ ایک ہے کہ بہت سارے ہے کہ آدمی ہے کہ عورت ہے. کتنی کلاسیفائڈ لینگویج ہے اللہ کی. انتم مطلب کلیئر ہو جاتی بات، آدمی ہے بہت سارے، انتنا بہت ساری عورتیں ہیں. دو آدمی اور دو عورتیں ہو، یا بہت سارے آدمی اور بہت ساری عورتیں ہو، تو پھر وہ انتم میں آ جاتی ہے. میل جو جینڈر ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے اس میں. ہوا، ہیا، ہی شی، یہ انگلش میں بھی ہے اور عربی میں بھی ہے. ہما دو آدمی، ہما دو عورتیں. ہم بہت سارے آدمی. ہم وازواجہم علی الارائک متکئون، سورہ یاسین کی آیت ہے نا. ہم وازواجہم، وہ اور ان کے سپاؤسز تکیے لگا کے جنت میں ایک مزے کی زندگی گزار رہے ہوں گے. ینفدونا، ینفدونا، ینفدنا، ینفدنا، ٹھیک ہے. تو یہ ایک اچھا جملہ تھا. اب میں مزے کی بات بتاتا ہوں، یہ آیت کدھر ہے قرآن میں جس کے لیے میں نے دو ورڈ چنے. قرآن میں سورہ کہف جو ہم ہر ہفتے پڑھتے ہیں اس میں ہے نا کہ اگر سارے سمندر انک بن جائے اور دنیا کے سارے درخت قلم بن جائے تو یہ انک اور یہ قلم ختم ہو جائیں گے، لیکن اللہ کی باتیں ختم نہیں ہوگی. ہاں، تو آیت جو ہے قرآن میں وہی ہے، قل لو کان البحر، کہہ دیجئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ لو اگر کانا ہوتے سمندر، مدادن انک، دیکھیے انک ہے، لکلمات ربی، اللہ کے کلمات کے لکھنے کے لیے انک ہوتے، لنفدا ایگزاسٹ ہو جاتے، ختم ہو جاتے، البحر سمندر، قبل ان تنفدا اس سے پہلے کہ اللہ کے کلمات ختم ہو. ادھر بھی تنفد آ گیا، اوپر بھی نفد آ گیا نا، ایگزاسٹ. اللہ کے کلمات ختم ہونے کے پہلے دنیا کے یا جتنے بھی مطلب جہاں جہاں بھی درخت اللہ کے یونیورس میں موجود ہے سب کو اگر قلم بنا لیا جائے اور تمام سمندروں کو سیاہی بنا لیا جائے تو وہ سب ختم ہو جائیں گے، مگر اللہ کی حمد و ثنا، اس کی شان کی باتیں اور اللہ کی جو باتیں ہیں کبھی ختم نہیں. وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا، دیکھیے ادھر مدد ہے، ادھر ہیلپ، مطلب پھر سے سمندر ختم ہو تو اس کی مدد کے لیے ایک اور سمندر لے آئے، درخت پورے کاٹ کے دنیا کے ان کو قلم بنا لیا جائے اور وہ پھر اور لے آئے، تب بھی مدد، مطلب ان کی مدد کو، سمندر کی مدد کو اور سمندر لے آؤ اور قلم کی مدد کو اور قلم لے آؤ تو اللہ کی باتیں پھر بھی باقی رہیں گی اور یہ قلم اور یہ سیاہی سب ختم ہو جائے گی. یہ قرآن کی آیت ہے نا، سورہ کہف کی 109 نمبر آیت. تو یہاں سے میں نے وہ یہ جملہ اٹھایا تھا، انا انفدو، میں ختم کر دیتا ہوں، انک، المداد، مداد انک، والصفحات فی اطروحتی، مائی تھیسس. اطروحتی مطلب مائی تھیسس، صرف اطروح مطلب تھیسس، اطروحتی مطلب مائی تھیسس. تمہاری تھیسس بولنے والا اطروحتکم، تمہاری تھیسس. تو خیر ایسے ایک ایک جملے سیکھ کے جب ہماری ووکیبلری بلڈ ہوگی تو انشاءاللہ ہم خود عربی بولنے لگ جائیں گے. السلام علیکم.